मार्च का दिन क़याम पाकिस्तान का अहम पड़ाव। वतन से तजदीद वफा का दिन यौम पाकिस्तान पर मिली जोश व जज्बात दीदनी, हौसलों, उमंगों और हिम्मत और जुर्रत की लाजवाल दास्तान रकम करने वालों को खराज अकीदत। आज के दिन की करारदाद ने मुसलमानान बर सगीर को अलग वतन की राह दिखाई। खराब मौसम के बायस ईवान सदर में होने वाले यौम पाकिस्तान की परेड मुलतवी कर दी गई। यौम पाकिस्तान की मुलतवी होने वाली परेड अब 25 मार्च को होगी। ईवान सदर की जानिब से बयान जारी। इस मरतबा पाक फौज की परेड शक्कर-पड़ियां की बजाय ईवान सदर में मुनक्किद करने का फैसला किया गया था। सदर आरिफ अलवी का यौम पाकिस्तान पर खसूसी पैगाम। कहा, पूरी कौम बानियान पाकिस्तान को खराज तहसीन पेश करती है। भारत में अक़लियतों बिलखसूस मुसलमानों पर जुल्म और सितम सबूत है कि मुस्लिम क़यादत ने एक दानिशमंदाना फैसला किया। मुल्क में सियासी और माशरे इस्तेहकाम को यकीनी बनाने के लिए मजीद काम करना होगा। पाकिस्तान का क़याम 20वीं सदी का एक मौजज़ा है। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ का 23 मार्च पर पैगाम। कहा, हमारी कौमी तारीख का हसास दिन है जो हमें माज़ी की याद दिलाता है। कई मौक़े ऐसे आए कि हमने मुश्किलात पर काबू पाया और कई संगे मील हासिल किए। हमने इन चैलेंजेस को नज़रअंदाज नहीं करना जो हमारे सामने है। 23 मार्च को बानी पाकिस्तान के किरदार को सलाम। वज़ीर आला सिंध और गवर्नर सिंध की मज़ार क़ायद पर हाजिरी। वज़ीर आला सिंध ने मज़ार क़ायद पर फूलों की चादर चढ़ाई और फातिहा ख़ानी की। मज़ार क़ायद पर पहुंचे पर सूबाई वज़रा, मुशीरान, चीफ सेक्रेटरी ने वज़ीर आला का इस्तक़बाल किया। हमें अपने शोहदा की कुर्बानियों को नहीं भूलना चाहिए। कश्मीर पाकिस्तान का हिस्सा है और रहेगा। आज के दिन कश्मीरी भाइयों को भी नहीं भूलना चाहिए। हमें उन लोगों को याद रखना चाहिए जिन्होंने मुल्क को इस्तेहकाम दिया। दहशतगर्द चाहते हैं कि पाकिस्तान को मुश्किल में डालें। वज़ीर आला सिंध के मज़ार क़ायद पर हाजिरी के मौका पर गुफ्तगू। हमारी वो फोर्सेस जिन्होंने आज दिन तक इस पाकिस्तान को मजबूत रखने के लिए, एक रखने के लिए दुश्मनों की साजिशों का मुकाबला करते हुए अपनी जानों के नजराने पेश किए हैं, इसमें कोई शक नहीं कि एक सियासी जमात जो कि एक पूरा तमाशा लाहौर में लगा के पिछले कई दिनों से बैठी हुई है, उन इदारों का भी एहतराम नहीं कर रहा जो पाकिस्तान की सालमियत और पाकिस्तान की हिफाजत के ज़ामिन है। गवर्नर सिंध का घबराहट डिसोरी कहते हैं कि कायद के फरमान पर चलकर मुल्क को तरक्की की राह पर गामजन कर सकते हैं। एक सियासी जमात कई दिनों से लाहौर में तमाशा लगाकर बैठी है। हमें पाकिस्तान की मईशत को मजबूत करना है। मुल्क और इदारों को बदनाम करने की साजिश हो रही है। मुसलमान आने वाले सगीर की आंखों में अलग वतन का ख्वाब से जाने वाले शायर मशरिक मुफक्किर पाकिस्तान अल्लामा इकबाल के मज़ार पर गार्ड्स की तब्दीली की परवकार तकरीब। मज़ार इकबाल पर पाक फ़िज़ाइये के चाको जबान दस्ते ने हिफाजती जिम्मेदारियां संभाल ली। तकरीब के मेहमान खसूसी एयर वाइस मार्शल सैयद इमरान माजिद अली थे। मुल्क और कौम की सलामती के लिए खसूसी दुआओं से दिन का आगाज। लाहौर और पेशावर में 21 तोपों की सलामी दी गई। शुरका हिम्मत जुर्रत की लाजवाल दास्तान रकम करने वालों को खराज अकीदत पेश करेंगे। किफायत शिआरी पॉलिसी के तहत पाक फौज की रिवायती परेड महदूद पैमाने पर ईवान सदर। अमेरिकी कांग्रेस में 23 मार्च में पाकिस्तान मनाने की करारदाद पेश। करारदाद न्यूयॉर्क से डेमोक्रेटिक कांग्रेस रुकन जमाल बोमैन ने पेश की। करारदाद पेश करने पर पाकिस्तानी सफीर सरदार मसूद खान ने बोमैन का शुक्रिया अदा किया।
رمضان المبارک سعادتوں، برکتوں، رحمتوں اور مغفرتوں والا مہینہ ملک بھر میں آج پہلا روزہ چیئرمین رویت ہلال کمیٹی مولانا عبدالخبیر آزاد نے اعلان کیا۔ اہل ایمان نے فیضیاب ہونے کے لیے تیاریاں شروع کر دی۔ مساجد میں نماز تراویح کی ادائیگی، گھروں میں پہلے روزے کے لیے سحری کا اہتمام کیا گیا۔ رمضان مبارک کی پہلی سحری پر راولپنڈی میں بجلی اور گیس غائب۔ ڈھوک پراچا، صدق آباد، سیٹلائٹ ٹاؤن، خرم کالونی اور ڈھوک کشمیریہ سمیت متعدد علاقوں میں بجلی اور گیس کی بندش، شہریوں کو سحری میں مشکلات کا سامنا رہا۔ کامران ٹیسوری نے رمضان مبارک میں گورنر ہاؤس کے دروازے عوام کے لیے کھول دیے۔ شہریوں کے لیے پورا مہینہ افطار کا پروگرام ہوگا۔ تسبیح، ٹوپی اور جائے نماز کا تحفہ بھی ملے گا۔ الیکشن کمیشن نے پنجاب اسمبلی کے انتخابات 8 اکتوبر تک ملتوی کر دیا ہے۔ نئے انتخابی شیڈول کا اعلان بعد میں کیا جائے گا۔ الیکشن کمیشن نے اسٹیک ہولڈرز کی بریفنگ اور موجودہ معاشی اور سیکیورٹی صورتحال کے پیش نظر حکم نامہ جاری کیا۔ نوٹیفیکیشن میں کہا کہ دہشت گردوں کے خلاف آپریشن کے لیے 5 ماہ درکار ہے۔ سیکیورٹی اور فنڈز کی شدید کمی ہے۔ سیاسی استحکام کے لیے صوبوں اور مرکز میں یکساں شفاف انتخابات ناگزیر ہے۔ آئین اور قانون میں انتخابی التوا کی گنجائش موجود۔ ماضی میں مثالیں موجود ہیں۔ وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کا قومی اسمبلی کے مشترکہ اجلاس سے خطاب، کہا اداروں کا دائرہ کار اور آئین میں ترمیم کا اختیار پارلیمان کے پاس ہے۔ زمان پارک میں نئے آپریشن کی منصوبہ بندی ہو چکی ہے۔ مرتضی بھٹو کی طرح قتل کیے جانے کا خدشہ ہے۔ ٹاسک 5 پولیس افسران کو سونپ دیا گیا۔ عمران خان کا دعویٰ، کہا کہ عدالت گیا تو علم ہوا میرے خلاف مقدمات کی تعداد 143 ہو چکی۔ جیل کا خوف نہیں، جانا پڑا تو جاؤں گا۔ ہفتے کو مینار پاکستان کا جلسہ، حکمرانوں کے خلاف ریفرنڈم ہوگا۔ حکمرانوں نے 90 روز الیکشن نہ کروانے کا تہیہ کر رکھا ہے۔ رانا ثناء اللہ کی تقریر نے واضح کر دیا۔ فواز چودھری کہتے ہیں سیاستدانوں کو عوام کا سامنا کرنے سے کبھی گھبرانا نہیں چاہیے۔ جتھوں سے متعلق رانا ثناء اللہ نے ماڈل ٹاؤن واقعے سے پہلے بھی اسی قسم کے بیانات دیے تھے۔ حقیقی فتنہ اور دہشت گرد کون ہے، فیصلہ قوم کرے گی۔ پی ٹی آئی کے خلاف دہشت گردی کے مقدمات کی تحقیقات کے لیے پنجاب حکومت نے جی آئی ڈی تشکیل دے دی۔ اعلامیہ کے مطابق ایس ایس پی عمران کشور کی سربراہی میں 3 رکنی ٹیم تفتیشی رپورٹ عدالت کو جمع کروائے گی۔ قتل کی سازش کے الزامات، پنجاب حکومت نے عمران خان کے دعوے کی تحقیقات کے لیے کمیشن قائم کرنے کا اعلان کر دیا۔ وزیر اعلیٰ محسن نقوی کہتے ہیں کہ معاملے کی تفتیش کے بعد ذمہ داران کو قانون کے کٹہرے میں لایا جائے گا۔ پنجاب بھر میں مفت آٹے کی فراہمی جاری ہے۔ نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا آٹا پوائنٹس کا دورہ، شہریوں کی شکایت پر وزیر اعلیٰ نے آٹا تقسیم کرنے کے حوالے سے اسٹاف کو خصوصی ہدایات کی۔ اسلام آباد سمیت ملک کے مختلف شہروں میں کہیں ہلکی کہیں تیز بارش، موسم خوشگوار ہو گیا۔ منکیرا، سرائے مہاجر، حیدرآباد، تھل، لیا، پہاڑ پور میں بھی بادل کھل کر برسے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران مزید بارشوں کی پیشگوئی۔ اور خوبصورت نقش و نگار، دیواروں پر قرآنی آیات اور مختلف رنگوں کے بیش قیمتی پتھروں سے مزین اسلامی طرز تعمیر کا لازوال شاہکار صادق آباد کی بھونگ مسجد خوبصورتی میں اپنی مثال آپ جو دیکھنے والوں کو اپنے شہر میں جگڑ لیتی ہے۔